जिंदगी में भूल कर भी अपनी बीवी को ये एक ताना कभी ना देना। बीवी को अगर जिंदगी में एक मर्तबा भी आपने उसे एक चीज़ का ताना दे दिया तो बीवी के दिल में तुम्हारे लिए जो इज्जत है, एहतराम है, वो मोहब्बत है, वो ख़त्म हो जाएगी। इसलिए ज़िंदगी में कभी भूल कर भी अपनी बीवी को ये एक ताना ना देना, वरना तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, तुम्हारे घर का सुकून ख़त्म हो जाएगा, तुम्हारा हंसता बसता घर उजड़ जाएगा। वो बीवी जो तुम्हारे बच्चों की परवरिश करती है, वो बीवी जो तुम्हें बाप बनाने के काबिल बनाती है, वो बीवी जो तुम्हारे घर की रखवाली करती है, वो बीवी जो तुम्हारे लिए खाने पकाती है, वो बीवी जो तुम्हारे सुकून का जरिया है, अगर तुमने जिंदगी में कभी भी एक ताना उसे दे दिया तो तुम्हारी इज्जत उसके दिल से निकल जाएगी। वो तुमसे मोहब्बत के बजाय नफरत करने लगेगी। बेशक वो इसका इजहार ना करे, लेकिन वो तुमसे नफरत करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो एक ताना जो बीवी के दिल में नफरत की आग भड़का दे। क्या तुम जानते हो कि अल्फाज की ताकत तलवार से भी ज़्यादा ख़तरनाक होती है। एक तेज़ धार तलवार जिस्म को ज़ख्मी करती है, मगर अल्फाज वो ज़ख्म देते हैं जो कभी भर नहीं पाते, ख़ास तौर पर जब वो अल्फाज किसी ऐसी हस्ती के दिल को चीर दें जो तुम्हारी ज़िंदगी की साथी है, तुम्हारे बच्चों की माँ है, तुम्हारे दुख सुख की हमराज है, तुम्हारी खुशियों की मुहाफिज है। जी हाँ, वो तुम्हारी बीवी है जो शायद बज़ाहिर खामोश रहे मगर उसका दिल अंदर से टूट जाता है। वो हंसती है, मुस्कुराती है, तुम्हारे लिए खाना पकाती है, तुम्हारे कपड़े संवारती है, तुम्हारे बच्चों की परवरिश करती है, मगर एक दिन अगर तुमने ज़िंदगी में भूल कर भी वो एक ताना दे दिया तो समझ लो कि तुम्हारी इज्जत उसके दिल से ख़त्म हो चुकी है। वो तुम्हें पहले जैसा नहीं देखेगी, वो तुम्हारी इज्जत नहीं करेगी, वो मोहब्बत के बदले खामोश नफरत पाल लेगी और तुम्हें उसका अंदाज़ा भी नहीं होगा। ये वो अल्फाज हैं जो बीवी के दिल में ऐसे जहर घोल देते हैं कि वो ज़िंदा रहते हुए भी तुम्हारे साथ मर जाती है। मेरे प्यारे मोहतरम नाज़रीन, वो शायद किसी को ना बताए, वो शायद चीख कर तुम पर गुस्सा भी ना करे, मगर उसके अंदर एक आग जल उठती है जो आहिस्ता आहिस्ता उसकी मोहब्बत को जलाकर राख कर देती है। वही बीवी जो तुम्हारे लिए दिन रात एक करती थी, वही बीवी जो तुम्हारी एक मुस्कुराहट के लिए दुनिया की हर तकलीफ़ बर्दाश्त कर लेती थी, अब वही बीवी तुम्हें देखकर खामोश हो जाएगी, तुमसे नज़रें चुरा लेगी, तुमसे दिल की बात कहने के बजाय अपने दर्द को अपने अंदर दफन कर लेगी। तुम समझोगे कि सब कुछ ठीक है, मगर हकीकत में तुम्हारा हंसता बसता घर बर्बादी के दहाने पर पहुंच चुका होगा। ये एक ताना वो जहर है जो मोहब्बत की जड़ों को खोखला कर देता है। याद रखो, बीवी को तकलीफ़ देना, उसके जज्बात को मजरूह करना और ख़ास तौर पर ये एक ताना देना ना सिर्फ तुम्हारी दुनिया बल्कि तुम्हारी आखिरत भी बर्बाद कर सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से सबसे बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के लिए सबसे बेहतर है। सोचो, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी के साथ हस्न सलूक को बेहतरीन मर्द की निशानी करार दिया है तो क्या हम उसके एक ताने से अपनी बीवी का दिल तोड़कर खुद को बर्बाद करने की मरतब नहीं हो रहे हैं। ये वो ताना है जो तुम्हारी खुशियों को जड़ से ख़त्म कर सकता है, तुम्हारी इज़्दिवाजी ज़िंदगी को तबाह कर सकता है और तुम्हें पछतावे के सिवा कुछ नहीं देगा। क्या तुम जानना चाहते हो कि वो एक ताना कौन सा है? तो तैयार हो जाओ, क्योंकि अगर तुमने उसे कभी भी अपनी बीवी को दे दिया तो तुम्हारा सुकून हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, अब हम बात कर लेते हैं को एक ताना भी जो बीवी के दिल को हमेशा के लिए ज़ख्मी कर देता है। ये ताना कोई आम बात नहीं, ये वो अल्फाज हैं जो बीवी की रूह को चीर कर रख देते हैं, उसकी मोहब्बत को खाक में मिला देते हैं और उसे अंदर से टूट कर बिखरने पर मजबूर कर देते हैं। ये वो जुमला है जो बीवी की इज़्ज़त नफ्स को रोंद कर रख देता है, इसकी मोहब्बत को नफ़रत में बदल देता है और तुम्हारी इज़्दिवाजी ज़िंदगी को जहन्नम बना सकता है। वो औरत जो तुम्हारी खुशी के लिए सब कुछ कुर्बान कर देती है, जो तुम्हारी औलाद को पालती है, जो तुम्हारे घर को संवारती है, जो तुम्हारे लिए अपनी नींदें कुर्बान करती है,
اگر تم نے اسے یہ ایک طعنہ دے دیا تو یاد رکھو وہ تمہارے ساتھ رہے گی مگر اس کا دل تمہارے ساتھ نہیں ہوگا۔ میرے ماں باپ نے تو بہتر بہو کی امید کی تھی۔ یہ جملہ، یہ طعنہ، یہ تیر جیسا زخم دینے والا لفظ وہ چیز ہے جو بیوی کے دل کو ایسا زخمی کر دیتا ہے کہ وہ زندگی بھر کے لیے اس چوٹ کو نہیں بھولتی۔ جب تم اپنی بیوی سے کہہ دیتے ہو کہ میری ماں باپ نے تم سے بہتر بہو کی امید کی تھی تو تم در حقیقت یہ کہہ رہے ہوتے ہو کہ وہ ناکافی ہے، وہ کم تر ہے، وہ اس قابل نہیں تھی کہ تم سے شادی کر لے۔ یہ جملہ اس کی خودداری کو، اس کی عزت کو، اس کی وجود کو رون کر رکھ دیتا ہے۔ بیوی کو یہ محسوس ہونے لگتا ہے کہ وہ اس گھر میں ایک ناکام انسان ہے، وہ تمہارے اور تمہارے گھر والوں کے لیے بوجھ ہے۔ یہ وہ طعنہ ہے جو بیوی کے دل میں شک، مایوسی اور بے بسی پیدا کر دیتا ہے۔ یہ طعنہ بیوی کے دل میں نفرت کو جنم دیتا ہے۔ جب بیوی کو یہ طعنہ دیا جاتا ہے کہ میرے ماں باپ نے تم سے بہتر کی امید کی تھی تو وہ اندر سے مر جاتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ وہ تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کر رہی، کیا اس نے تمہارے لیے کھانا نہیں بنایا، کیا اس نے تمہارے بچوں کو اچھے طریقے سے نہیں پالا، کیا اس نے تمہارا گھر سنوارنے میں کوئی کمی چھوڑی، پھر کیوں اس کا موازنہ کسی خیالی، نامعلوم اور غیر موجود عورت سے کیا جا رہا ہے۔ یہ جملہ اس کے اندر کی محبت کو زہر آلود کر دیتا ہے اور پھر وہ محبت جو کبھی خوشبو کی طرح تمہاری زندگی میں مہکتی تھی اب ایسا ایسا مرجھانے لگتی ہے۔ تمہیں لگے گا کہ تمہاری بیوی بدل گئی ہے مگر در حقیقت وہ تمہارے الفاظ کی مار سہ رہی ہے کہ اندر ہی اندر بجھ چکی ہوگی۔ یہ طعنہ بیوی کو نفسیاتی تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ عورتوں کے جذبات بس وقتی طور پر ہوتے ہیں مگر حقیقت میں یہ ہے کہ عورت جب کسی بات کو دل میں لے لیتی ہے تو وہ اس کے وجود کا حصہ بن جاتی ہے۔ اگر تم نے بیوی کو یہ احساس دلا دیا کہ وہ اس گھر کے لیے ناکافی ہے، افسوس ہے اگر تم نے اس کی محنت کو نظر انداز کر دیا ہے، اگر تم نے اس کے کاموں کی قدر نہ کی، اگر تم نے کبھی اس کی تعریف کے دو بول نہ بولے تو وہ اندر ہی اندر مرجھانے لگتی ہے۔ عورت کو سب سے زیادہ تکلیف اس وقت ہوتی ہے جب وہ اپنی ساری کوششیں تمہارے لیے کرتی ہے مگر تم اس کی محنت کو محسوس بھی نہیں کرتے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی خوش رہے اور تمہاری عزت کرے تو اس کے کاموں کی تعریف کرنا سیکھو۔ بیوی کے کاموں کی تعریف کرنا محبت بڑھاتا ہے۔ کیا کبھی تم نے سوچا ہے کہ بیوی روز تمہارے لیے کیا کچھ کرتی ہے؟ صبح جلدی اٹھ کر تمہارے لیے ناشتہ تیار کرتی ہے، تمہارے کپڑے استری کرتی ہے، گھر کی صفائی میں اپنا وقت لگاتی ہے، تمہارے بچوں کو سنبھالتی ہے اور تمہاری ساری ضروریات کا خیال رکھتی ہے۔ یہ سب وہ کسی تنخواہ یا صلے کے لیے نہیں کرتی بلکہ محض تمہاری محبت اور عزت کے لیے کرتی ہے۔ لیکن جب تم گھر آ کر اس سے کچھ سخت بات کر دیتے ہو، جب تم اس کی محنت کو معمولی سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہو تو وہ اندر ہی سے ٹوٹ جاتی ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ وہ خوش رہے، تم سے محبت کرے اور تمہاری عزت کرے تو اس کاموں کی تعریف کرو۔ جب وہ کھانا بنائے تو کہو کھانا بہت مزے کا ہے، تمہاری محنت نظر آ رہی ہے۔ جب وہ گھر کی صفائی کرے تو کہو ماشاءاللہ گھر بہت صاف ستھرا لگ رہا ہے، تم نے بہت محنت کی ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے الفاظ بیوی کے دل میں محبت اور عزت کو بڑھاتے ہیں۔ یاد رکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی یہی طریقہ تھا کہ وہ اپنے ازواج مطہرات کے کاموں کو سراہتے اور ان کے ساتھ نرمی اور محبت سے پیش آتے تھے۔ تعریف کرنے سے بیوی کا دل خوش ہو جاتا ہے۔ کچھ مردوں کو لگتا ہے کہ بیوی کے کاموں کی تعریف کرنا کوئی خاص بات نہیں، یہ شاید اس سے ان کی مردانگی کم ہو جائے گی مگر حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ جب تم اپنی بیوی کے کاموں کو سراہتے ہو وہ تو خود کو اہم محسوس کرتی ہے، اسے لگتا ہے کہ اس کی محنت کا صلہ ملا ہے اور وہ مزید محبت اور خلوص کے ساتھ تمہاری خدمت کرتی ہے۔ عورت کو عزت دو تو وہ تمہیں بادشاہ بنا دے گی۔ جب تم اس کے کاموں کو سراہو گے تو وہ تمہیں اپنا سب کچھ سمجھے گی، تمہاری عزت کرے گی، تمہاری ہر بات مانے گی اور تمہاری خوشی میں خوش رہے گی۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی ہمیشہ خوش، مطمئن اور محبت کرنے والی رہے تو اس کی محنت کو نظر انداز مت کرو، اس کے کاموں کی تعریف کرو، اس کا شکر ادا کرو اور دیکھو کہ تمہاری ازدواجی زندگی کتنی حسین ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو آپ سے گزارش ہے میری اصلاح کریں۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔